मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, जब अल्लाह ताला किसी बंदे से नाराज़ होता है तो उसकी ज़िंदगी में कौन सी 5 निशानियां ज़ाहिर होने लगती हैं। दोस्तों, अल्लाह रहमान है, रहीम है, सब्र करने वाला है। लेकिन जब कोई बंदा लगातार गुनाह, तलफी, नाफरमानी और घमंड में डूबा रहता है तो फिर अल्लाह की रहमत रुक जाती है और उसकी जगह निशानियां आनी शुरू हो जाती हैं। ये निशानियां अचानक सज़ा नहीं होती, बल्कि ये वार्निंग सिग्नल होती हैं। अगर बंदा इन्हें समझ जाए तो तौबा का दरवाज़ा खुला है, और अगर ना समझे तो अंजाम बहुत सख्त होता है। आज की इस पूरी वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि हो सकता है इनमें से कोई निशानी हमारी या आपकी ज़िंदगी में मौजूद हो। अल्लाह की नाराज़गी क्या होती है? दोस्तों, अक्सर लोग समझते हैं कि अल्लाह की नाराज़गी मतलब तुरंत बीमारी, गरीबी या मौत। नहीं दोस्तों, अल्लाह की नाराज़गी इससे कहीं ज़्यादा ख़तरनाक होती है। सबसे पहली बात समझ लीजिएगा, अल्लाह की नाराज़गी तब आती है जब बंदा गुनाह पर गुनाह करता है और उसे गुनाह ही गुनाह ना लगे। जब झूठ बोलना आम हो जाए, नमाज बोझ लगने लगे, हराम हल्का लगे और नसीहत चुभने लगे, तो समझ लीजिएगा मामला गंभीर है। अल्लाह पहले दिल को समझाता है, फिर हालात को समझाता है और आखिर में अंजाम दिखाता है। दोस्तों, निशानी नंबर 1, दिल से सुकून का उठ जाना। जब अल्लाह नाराज़ होता है तो सबसे पहली निशानी होती है दिल से सुकून का उठ जाना। बंदे के पास सब कुछ होता है लेकिन चैन नहीं होता। वो हंसता है लेकिन दिल से नहीं, सोता है लेकिन नींद पूरी नहीं होती, कमाता है लेकिन बरकत नहीं होती। हर वक्त बेचैनी, घबराहट, डर, बेकार की टेंशन, ये सब डिप्रेशन नहीं, ये रूह की बीमारी होती है। क्योंकि सुकून अल्लाह की याद में है। जब दिल अल्लाह से दूर होता है तो सुकून खुद ब खुद दूर हो जाता है। नंबर 2, दूसरी निशानी, इबादत में लज्जत ख़त्म हो जाना। दोस्तों, दूसरी बहुत बड़ी निशानी है इबादत में दिल ना लगना। नमाज बोझ लगने लगे, कुरान भारी लगे, दुआ करते वक्त नींद आए और गुनाह करते वक्त मज़ा आए, तो समझ लीजिएगा अल्लाह नाराज़ है। क्योंकि इबादत की लज्जत अल्लाह की तरफ से तोहफा होती है। जब बंदा गुनाहों से तौबा नहीं करता तो ये लज्जत छीन ली जाती है। और सबसे ख़तरनाक बात क्या है जानते हैं? बंदा कहता है दिल ही नहीं लगता, क्या करूं? अरे भाई, यही तो सज़ा है। निशानी नंबर 3, गुनाह आसान और नेकी मुश्किल लगना। दोस्तों, तीसरी निशानी है गुनाह आसान लगने लगते हैं और नेकी मुश्किल। झूठ बोलना सेकंडों में हो जाता है, लेकिन सच बोलना पहाड़ लगता है। हराम देखना आसान लगता है, लेकिन निगाह झुकाना मुश्किल। बुराई पर दिल खुश होता है और नसीहत पर दिल जलता है। ये हालात एक दिन में नहीं आते, ये अल्लाह की नाराज़गी की धीमी सज़ा होती है। निशानी नंबर 4, अच्छे लोगों से दूरी, बुरों से नज़दीकी। दोस्तों, चौथी निशानी है नेक लोगों से दिल हट जाना और बुरे लोगों से दोस्ती हो जाना। अच्छी बात करने वाला बोरिंग लगता है, दीन की बात करने वाला पसंद नहीं आता, लेकिन गाली, गुनाह, मजाक और फिजूल बातें बहुत प्यारी लगती हैं। याद रखिए, अल्लाह जब नाराज़ होता है तो बंदे को गलत सोहबत में डाल देता है। निशानी नंबर 5, नसीहत बुरी लगना, अपनी गलती सही लगना। जब अल्लाह नाराज़ होता है तो बंदा अपनी गलती पर भी दलीलें देने लगता है। उसे हर नसीहत जहर लगती है। माँ बाप समझाएं तो गुस्सा आता है, आलिम समझाएं तो नफरत होती है, और सबसे ख़तरनाक बात, बंदा खुद को हर हाल में सही समझता है। यही वो मोड़ है जहाँ से हिदायत का दरवाज़ा बंद होने लगता है। प्यारे दोस्तों, अगर इन 5 में से कोई एक निशानी भी हमारी ज़िंदगी में है तो आज ही अल्लाह की तरफ लौट आइएगा। अल्लाह आज भी कह रहा है, आजा मेरे बंदे, मैं माफ़ करने वाला हूँ। तौबा अभी भी कबूल है, सांस चल रही है तो दरवाज़ा खुला है। आज ही नमाज की तरफ लौटो, गुनाह छोड़ो
اور سچے دل سے اللہ سے معافی مانگو۔ دوستو، ال- اللہ کی ناراضگی میں برکت کا اٹھ جانا۔ اللہ کی ناراضگی کی ایک بہت بڑی پہچان یہ بھی ہے کہ زندگی سے برکت اٹھ جاتی ہے۔ کمائی زیادہ ہوتی ہے لیکن پیسے ٹکتے نہیں، گھر بڑا ہوتا ہے لیکن سکون نہیں ہوتا، کھانا موجود ہوتا ہے لیکن صحت نہیں رہتی۔ بندہ حیران ہوتا ہے کہ اتنی محنت کے باوجود سب کچھ ہاتھ سے پھسل کیوں رہا ہے۔ یاد رکھیے، برکت پیسوں سے نہیں، اللہ کی رضا سے آتی ہے۔ جب اللہ ناراض ہوتا ہے تو تھوڑا بھی بہت لگتا ہے اور بہت بھی کم لگنے لگتا ہے۔ پیارے دوستو، دعا قبول نہ ہونا اگلی بہت ڈرانے والی نشانی ہے۔ دعا کا اثر ختم ہو جانا۔ بندہ روتا ہے، گڑ گڑاتا ہے، لیکن دعا قبول نہیں ہوتی۔ بیماری میں دعا کام نہیں آتی، پریشانی میں دعا راستہ نہیں کھولتی، اور سب سے خطرناک بات کیا ہے؟ بندہ یہ ماننے لگتا ہے کہ دعا سے کچھ نہیں ہوتا۔ ارے میرے پیارے بھائیوں، یہیں سے ایمان ڈگمگانے لگتا ہے۔ دراصل دعا رکتی نہیں بلکہ ناراض ہوتی ہے۔ ناراض اللہ دعا کا راستہ بند کر دیتا ہے۔ گناہ پر شرم ختم ہو جانا۔ دوستو، جب اللہ ناراض ہوتا ہے تو ایک دن ایسا آتا ہے کہ بندہ گناہ پر شرم کرنا بھی چھوڑ دیتا ہے۔ جو کام چھپ کر کرتا تھا اب کھل کر کرتا ہے، جو باتیں کان میں کہتا تھا اب منچ سے کہتا ہے، اور پھر کہتا ہے اس میں برائی ہی کیا ہے۔ یاد رکھیے، جب شرم ختم ہو جائے تو سمجھ لیجیے گا ہدایت کا دروازہ بہت قریب سے بند ہو رہا ہے، کیونکہ شرم ایمان کی شاخ ہے، اور جب شاخ کٹ جائے تو پیڑ سوکھ جاتا ہے۔ موت کی یاد سے نفرت۔ دوستو، ایک اور بہت گہری نشانی ہے۔ موت کی بات بری لگنے لگتی ہے۔ قبرستان جانا پسند نہیں، موت کا ذکر ڈراتا ہے، آخرت کی بات دل پر بوجھ لگتی ہے۔ بندہ صرف دنیا کی باتیں کرنا چاہتا ہے، مال، پیسہ، مزہ، شہرت، کیونکہ جس دل میں آخرت کی جگہ نہیں ہوتی وہاں اللہ کی یاد بھی نہیں ٹکتی۔ دوستو، بچوں اور رشتوں میں نافرمانی۔ اللہ کی ناراضگی صرف بندے تک سیمت نہیں رہتی، اس کا اثر اس کے گھر پر پڑتا ہے، اس کے بچوں پر پڑتا ہے، اور اس کے رشتہ داروں پر بھی آتا ہے۔ بچے بات نہیں مانتے، بیوی بے ادبی کرنے لگتی ہے، گھر میں بے وجہ جھگڑے ہوتے ہیں، اور بندہ کہتا ہے میرے گھر میں ہی سب الٹا کیوں ہے؟ تو یاد رکھیے، جب اللہ ناراض ہوتا ہے تو گھر سزا کی جگہ بن جاتا ہے۔ موت کا وقت بنا توبہ۔ دوستو، سب سے ڈراؤنی بات اب سنیے گا۔ اللہ کی ناراضگی کی آخری نشانی یہ ہے کہ موت توبہ کے بنا آ جاتی ہے۔ بندہ کہتا رہتا ہے ابھی جوان ہوں، بڑھاپے میں سدھار کر لیں گے، ابھی بہت وقت ہے، لیکن موت وقت دیکھ کر نہیں آتی، اور جب اللہ ناراض ہوتا ہے تو توبہ کا خیال دل میں آتا ہی نہیں۔ یہی سب سے بڑا نقصان ہے۔ آخری نصیحت اور پکار سنیے۔ دوستو، اگر آپ نے یہ پوری ویڈیو یہاں تک دیکھ لی ہے تو سمجھ لیجیے گا یہ بھی اللہ کی رحمت ہے، کیونکہ نصیحت ہر کسی کو نہیں ملتی۔ آج ہی اپنے آپ سے پوچھئے گا، کیا دل سے سکون چلا گیا ہے؟ کیا عبادت بھاری لگتی ہے؟ کیا گناہ آسان ہو گئے ہیں؟ کیا نصیحت بری لگتی ہے؟ اگر جواب ہاں ہے تو دیر مت کیجیے گا، آج ہی سچے دل سے کہیے، اے اللہ، میں غلط تھا، تو معاف کر دے، میں تیری طرف لوٹتا ہوں۔ یاد رکھیے، اللہ کی ناراضگی سے بچنے کا صرف ایک ہی راستہ ہے، سچی توبہ اور صحیح زندگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔